अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। लौंडी से हमबिस्तरी करना क्यों जायज़ है? लौंडी किसे कहते हैं? लौंडी से हमबिस्तरी करना क्यों जायज़ होता है? और क्या आज के दौर में लौंडियाँ रखी जा सकती है? यही हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, लौंडी किसे कहते हैं और इससे हमबिस्तरी करना क्यों जायज़ है? हमारे माशरे में अक्सर पूछा जाता है कि लौंडी किसे कहते हैं, लौंडिया कौन होती है और इससे हमबिस्तरी करना क्यों जायज़ होता है, और क्या आज के दौर में लौंडी रखना और उससे हमबिस्तरी करना जायज़ है? इस मामले में शरीयत क्या कहती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, दरअसल लौंडी ज़र खरीद गुलाम की मानिद है, यानी कि फीमेल सेल को उर्दू में लौंडी कहा जाता है। मतलब एक खास कीमत पर खरीदी हुई औरत को लौंडी कहा जाता है। अमीर आदमी अरबी और दूसरे मुआशरे में गुलाम रखना आम रिवाज था, जिससे लोग अपने कारोबार या घर का काम करवाया करते थे। उन लोगों को 3 सूरतों में गुलाम बनाया जा सकता था। पहला शक्ल ये था कि उनको बाजार से खरीदा जा सके, जैसे आपने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में भी सुना होगा कि एक काफिले ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकालकर मिस्र के बाजार में ले जाकर बेच दिया था। इसी तरह गुलाम बनाने की दूसरी शक्ल में वो लोग आते हैं जो जंग में माले गनीमत के साथ मिला करते थे, जिनको कैदी बना लिया जाता था। फिर उन कैदियों को आपस में तकसीम कर लिया जाता था और उनसे काम लिया जाता था। ऐसे ही जो उनमें ख़वातीन होती थी उनको लौंडी कहा जाता था और उनसे घरों के काम लिए जाते थे, यानी उनको घरों में काम करने पर मामूर किया जाता था। तीसरी शक्ल ये होती है कि अमीर लोग अपने गुलाम या लौंडी को किसी को तोहफे दे दें। बेशुमार हदीस में एक रिवायत ये भी है कि हज़रत मैमुना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि उन्होंने एक लौंडी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इजाज़त के बगैर आज़ाद कर दी, और जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारी हज़रत मैमुना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ आई तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बताया कि मैंने अपनी लौंडी आज़ाद कर दी, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो लौंडी तुमने अपने ननिहाल वालों को यानी कि अपने खाला मामू को तोहफा दी होती तो तुमको उसका ज़्यादा सवाब मिलेगा। लौंडियों को आज़ाद करने के काम को उस दौर में बड़ा अज़्र सवाब माना जाता था, और यकीनन बड़ा सवाब भी है और बेहतरीन सदका भी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि लौंडियों से हमबिस्तरी करने को क्यों जायज़ कहा गया है। शरीयत में वो लौंडी जो अपनी यानी कि उसकी अपनी मुकम्मल मिल्कियत है, जैसे कि वो ज़र खरीद हो या तोहफ़तन किसी को मिली हो तो वो अब उसकी मिल्कियत है, तो शरीयत ने उसके साथ हमबिस्तरी करने की इजाज़त दी है। लेकिन बहुत सख्त कवानीन हैं, बहुत सी पाबंदियों को फॉलो करना पड़ेगा, बहुत सी पाबंदियों के पासदारी करनी पड़ेगी। लोग इस बात पर बहुत ज़्यादा बहस करते हैं कि निकाह के बगैर भी शादी के बगैर कैसे हमबिस्तरी कर सकते हैं, ये तो गुनाह है। भला इसमें क्या हिकमत होगी? बगैर दलील के एतराज करने से कुछ नहीं होता, क्योंकि हदीस मुबारका में है कि मर्दों को अपनी बीवियों और लौंडियों से हमबिस्तरी करने में कोई मलामत नहीं। तो दोस्तों, ऐसा क्यों जायज़ है, हम आपको बताते हैं। जब एक मुआशरे में गुलाम और लौंडी लाई जाए जिनकी जिनसी तस्कीन ना हो पाए, यानी कि उनकी सेहबत पूरी ना हो पाए, तो मुआशरे में बेहरारवी बढ़ेगी। इसलिए मालिक अपने गुलाम औरतों से हमबिस्तरी कर सकता है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त कवानीन हैं जिसके ताबे होना पड़ता है, क्योंकि इस रिवायत को इस्लाम ने ख़त्म करना था और इंसान को गुलामी से निजात दिलानी थी। तो इसमें हिकमत की ज़रूरत थी, क्योंकि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये हुक्म उसी वक्त फरमा देते कि लौंडियाँ आज़ाद हैं और गुलाम का दौर ख़त्म हुआ तो हर घर से लौंडियाँ आज़ाद होती। लिहाजा फिर इसके बाद
ان کی حفاظت تو نہیں مل سکتی تھی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کو غلام مرد تو نہیں سنبھال سکتے تھے، کیونکہ وہ تو صرف 2 وقت کے کھانے پر اپنی ملکیت کھو چکے ہوتے ہیں، اور وہ ان لونڈیوں کی کیسے حفاظت کر پاتے۔ سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ اس صورتحال میں معاشرے میں برائی اور فحشی عام ہو جانی تھی، جبکہ مقصد غلامی کو ختم کرنا تھا، معاشرے کو خراب کرنا نہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑی حکمت سے اس روایت کو ختم کیا، اس نظام کو ختم کیا۔ لوگ نکاح کی بات کرتے ہیں کہ نکاح تو نہیں کیا تو ہم بستری کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ یہ تو واضح طور پر عیاسی اور ظلم ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، نکاح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لونڈیوں سے نکاح کے بغیر ہم بستری کرنا جائز قرار دیا ہے تو اس کے ماننے میں کون سا حرج ہے؟ دوستو، قوانین کے نکاح میں بھی پیروی کرنی ہوتی ہے، اور اس عمل میں یعنی کہ بغیر نکاح کے ہم بستری میں بھی قوانین کے بارے میں سنیے کہ وہ قوانین کیا ہے۔ اگر مالک اپنی لونڈیوں سے ہم بستری کر لے تو یہ بات اس پر لازم ہوگی کہ اب وہ اس کو بیچ نہیں سکتا، یعنی کہ اس کو فروخت نہیں کر سکتا، چاہے اسے کتنی قیمت مل جائے، اور اس کا کوئی دوسرا بھائی بھی اب اس لونڈی کو چھو نہیں سکتا۔ پھر اس کے بعد اس سے پیدا ہونے والے بچے مالک کے بچے کہلائیں گے، غلام کے بچے نہیں، اور مالک کی جائیداد میں برابر کے حقدار ہوں گے۔ لہٰذا اس طرح اب غلامی ختم ہو گئی اور وہ لونڈی مالک کی بیوی بن جائے گی۔ تو مالک کو اپنی لونڈیوں سے ہم بستری کرنے کی اجازت بھی اسی لیے دی گئی ہے تاکہ وہ ایک غلام سے گھر کی مالکن بن جائے۔ دیکھیں کتنی حکمت سے اسلام نے ایک غلام عورت کو گھر کی مالکن بنا دیا، اور ان سے پیدا ہونے والا بچہ بالکل مالک جیسا پہچانا جائے گا، یعنی فلاں شخص کا بیٹا ہے یا فلاں شخص کی بیٹی ہے۔ تو ان غلاموں کے اولاد کے سر سے بھی غلامی کا داغ دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گا۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلام ایک سچا دین ہے، اور یہ اسلام کی حکمت کا نتیجہ ہے۔ اب آپ کے سامنے آج کے دور میں کوئی لونڈیا غلام اسلامی دنیا میں موجود نہیں، بلکہ اس کا نام ہی ختم ہو گیا ہے۔ آج تو اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں اور معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ غلامی اب تاریخ بن چکی ہے۔ اب بات یہ ہے، کیا لونڈیاں آج بھی رکھی جا سکتی ہیں؟ کیا گھر میں کام کرنے والی نوکرانی بھی لونڈی ہے؟ کیا ان سے ہم بستری کرنا جائز ہے؟ تو سب سے پہلی بات، لونڈی زر خرید ہوتی ہے، تنخواہ دار نہیں ہوتی۔ سیلری والی جو ہمارے گھر میں کام والی ہوتی ہے ان کو ہم لونڈی کے دائرے میں نہیں شامل کر سکتے، لہٰذا نوکرانی سے ہم بستری کرنا جناح میں شامل ہوگا۔ تو آج کل کے دور میں لونڈی کا تصور اس لیے نہیں کیا جا سکتا کیونکہ زر خرید یعنی کسی انسان کو خریدنا ممکن نہیں جس کو غلامی میں رکھا جا سکے۔ ہاں، اگر آپ کو زر خرید مل بھی جاتی ہے تو اس سے نکاح کے 2 بول پڑھنے میں کیا حرج ہے؟ اگر لونڈی کو بیوی کی طرح استعمال کرنا چاہتے ہیں اور اس کے بچے کا پورا حق دینا پر آپ راضی ہیں تو اس کے ساتھ نکاح کے 2 بول پڑھنے میں کیا حرج ہوگا، کیونکہ غلامی کا دور ختم ہو چکا ہے۔ اب غلامی کے دور کیسے ممکن ہے، کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ اسلام نے جس کام کا حکم دیا ہے اس کو کرنے میں انسانیت کی بھلائی ہے، اور جس کام سے منع کیا ہے تو اس سے باز رہنے میں انسانیت کی بھلائی ہے۔ آخری میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ساتھ میں ہم سب کو 5 وقت کا نمازی با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، اور ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔